गुज़िश्ता कुछ दिनों में हमने तालीमी इदारों से कुछ ख़बरें सुनी, बड़ी तशवीशनाक ख़बरें थी। सबसे पहले कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी का वाक़या सामने आया, तलबा तंजीमों में वहाँ पर तसादुम हुआ, यूनिवर्सिटी को बंद कर दिया गया। फिर उसके बाद पंजाब यूनिवर्सिटी से ख़बर आई, वहाँ पर भी इसी किस्म का कुछ तसादुम हुआ, कुछ मामलात हुए, यूनिवर्सिटी में बड़ी हंगामा आराई हुई। अब ये जो यूनिवर्सिटियाँ हैं जिन्हें हम दरसगाह कहते हैं, वहाँ पर स्टूडेंट जाते हैं तालीम हासिल करने के लिए, लेकिन तालीम के साथ साथ ये जो तलबा तंजीमें हैं उनसे भी वास्ता पड़ता है स्टूडेंट्स का। अब तलबा तंजीमें अगर कंस्ट्रक्टिव काम कर रही हैं तब तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन क्या तलबा तंजीमें और सियासी तंजीमें जब ये गड़बड़ हो जाती है तो यूनिवर्सिटीज़ का माहौल ख़राब नहीं होता? और क्या तलबा तंजीमों और सियासी तंजीमों को यूनिवर्सिटीज़ में अपनी एक्टिविटीज़ करने की इजाज़त होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? इसके फ़ायदे और नुकसान क्या है, इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ दानिश्वर जनाब प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। सर बहुत शुक्रिया, आपने हमारे इस नए घर के नए प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। तो बहुत मुबारक हो आपको इस नए घर की, माशाल्लाह, अल्लाह बरकत दे आपके इस नए घर में। आमीन आमीन आमीन। सर ये बताइए कि ये जो यूनिवर्सिटीज़ में तलबा तंजीमें कह लें या सियासी तंजीमें जो कह लें, आपका मुशाहिदा क्या है, कितना पेनिट्रेशन है इनका और क्या ये फ़ायदेमंद है या नुकसानदेह है? ये उसूली तौर पर तो हर महज़्ज़ब मुआशरे में जितने भी किसी काम के स्टेक होल्डर्स हैं उनको उस पॉलिसी मेकिंग में शामिल होना चाहिए। मैं एक इदारे का सरबराह था मेडिकल कॉलेज में, और मेरा ये ख्याल था कि जो एकेडमिक काउंसिल है मेडिकल कॉलेज की, उसके अंदर भी जो टॉप के 2 स्टूडेंट्स हैं जो कि लड़कियों को रिप्रेजेंट करें भी और लड़कों को भी रिप्रेजेंट करें, उनको भी एकेडमिक काउंसिल के अंदर बैठना चाहिए, ताकि वो तमाम मामलात जो स्टूडेंट्स के सिलसिले में डिसीजन मेकिंग होते हैं, मसलन उनका टाइम टेबल, उनकी को करिकुलर एक्टिविटीज़, तो उसके अंदर उनको शामिल होना चाहिए। मगर यहाँ शुरू में मैंने एक बात कही थी कि यह है मुहज़्ज़ब मुआशरों में। अब ये बात बहुत दुख से कही जा सकती है कि हमारा तहजीब का लेवल अभी वहाँ तक नहीं आया जहाँ हमें इस तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाए। बिल्कुल। अच्छा, इसकी मिसाल ये है, हम सब जो यहाँ बैठे हैं और आप रोज़ इस बात को कहते हैं कि जमहूरियत सबसे ज़बरदस्त तरीका हुकूमत है, और अब तक के हिसाब से जो वेस्टर्न पॉलिटिक्स है, पार्लियामेंट वाली पॉलिटिक्स, ये अगर सही तरीके से चले और इसकी ये मिसालें हैं तो मुल्क ज़बरदस्त तरीके से चलेगा। लेकिन अपने मुल्क में देख लीजिए, वो चीज़ जो मुहज़्ज़ब मुआशरों के अंदर एक ख़ास तरीके से उन मुल्कों को डेवलप करने के लिए ज़बरदस्त तरीके से काम कर रही है, हमारे यहाँ उसका क्या सत्यानाश हुआ है। तो लिहाजा कॉलेजेस के अंदर यूनियन के मैं बहुत हक में हूँ, वो ऐसा होना चाहिए, मगर ऐसा होने से पहले उस मयार पर लेके आना पड़ेगा हमारे अवामुन्नास को और हमारे तलबा और तालबात को और हमारे टीचर्स को। मेरी ज़ाती ऑब्जर्वेशन ये है कि जितनी भी कॉलेजेस में यूनियंस होती हैं वो एक्चुअली हमारी सियासी पार्टियाँ या उस शहर के जो पावर ग्रुप्स होते हैं वो उनकी एक एक्सटेंशंस होती हैं। जिस तरीके से तो जो सियासी पार्टियां हैं उन्हीं की एक ब्रांचेस जो हैं वो मेडिकल कॉलेज के अंदर होती हैं, मेडिकल कॉलेज या किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर होती हैं, जिसके नतीजे में वो एक उसूल के मुताबिक कंट्रीब्यूट करने की बजाय अपने उस पार्टी को वो टो कर रही होती हैं, जिसकी बुनियाद पर कुछ लोग गुरूही मफादात हासिल करने के लिए वहाँ के बड़े बन जाते हैं और वो फिर फसाद मचाते हैं। ये मेरा ख्याल है। बिल्कुल सही है। लेकिन डॉक्टर साहब, अब जब ये भी डिबेट होती है कि क्या पाकिस्तान के एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में पॉलिटिक्स होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, क्योंकि पाबंदी थी पॉलिटिक्स पे भी और स्टूडेंट के जो पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस थी उन पे, हालांकि उसके बावजूद भी नुकसान तो उतना ही होता रहा जितना कि होता था पहले, लेकिन बस वो स्टूडेंट पॉलिटिक्स पर पाबंदी थी। तो वो स्टूडेंट पॉलिटिक्स के हवाले से आपकी क्या राय है? देखिए, हम चाहते नहीं कि पाकिस्तान के अंदर अच्छे पॉलिटिशियंस आएँ। हम ये कायद-ए-आज़म एक बहुत ज़बरदस्त पॉलिटिशियन थे, लियाकत अली खान एक बहुत बड़े पॉलिटिशियन थे, जुल्फ़िकार अली भुट्टो ये पॉलिटिशियन थे बहुत बड़े। तो क्या हम चाहते नहीं है कि हमारे मुल्क के अंदर एक अच्छे पॉलिटिशियंस होने चाहिए? अगर हम चाहते हैं कि हमारे मुल्क में अच्छे पॉलिटिशियंस होने चाहिए तो स्टूडेंट्स की तरबियत तो कॉलेज के लेवल पर पॉलिटिक्स के लिए होनी चाहिए। मगर जब आप ये कह रही हैं ना कि क्या कॉलेज में पॉलिटिशियन होनी चाहिए, पॉलिटिक्स होनी चाहिए, नहीं, एक्चुअली हम सब के सब कॉन्शियस में ये है कि ये पॉलिटिक्स बड़ी फजूल चीज़ है। हम सब के जहन में यह है कि पॉलिटिक्स का मतलब ही एक दूसरे की टांगें खींचना है। तो जो असली पॉलिटिक्स है
وہ تو اسٹوڈنٹس کو بالکل وہ تو 5ویں جماعت سے ہمیں سکھانی چاہیے, 10ویں جماعت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا پولیٹیشین کون تھا؟ خلفائے راشدین سے بڑے پولیٹیشین. پرابلم یہ ہے کہ ہمارے ہاں پالیٹکس کا مطلب ہی بے ایمانی, 2 نمبری, اپنی پیسے کو استعمال کر کے, اختیارات کو استعمال کر کے, اس اختیارات کے ذریعے سے سب جائز ناجائز کام کروانا ہے. جو کچھ ہمارے پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے پولیٹیشینز کرتے ہیں ایگزیکٹلی انہی کی ایک کاپی ہمارے یونیورسٹیز میں بیٹھے ہوئے اسٹوڈنٹ پالیٹکس کے نام کے اوپر کرتے ہیں. اس لیے ہمیں برا لگ رہا ہے. یعنی ایک زمانے میں تھا کہ دیسی گھی جو تھا نا وہ بڑا زبردست سمجھا جاتا تھا کہ وہ دیسی گھی میں بنی ہوئی چیز بڑی زبردست ہے. اب وہ اتنا برا ہو گیا ہے کہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ جو چیز دیسی گھی میں بنی ہوگی نا وہ خراب ہوگی. پتہ نہیں یہ مثال اس پر آتی ہے کہ نہیں آتی. صحیح ہے. نہیں تو سر بڑا لیڈر بھی تو وہی ہوتا ہے جو جیل گیا ہو. بغیر جیل کے ہم تو ویسے گھر میں چوکیدار نہ رکھیں ایسے بندے کو کہ جو ہلکا سا بھی کرمنل ریکارڈ رکھتا ہو, لیکن یہاں پر تو جیل والا جو ہے وہ جب تک جیل میں وقت نہ گزارا ہو تو آپ عظیم لیڈر نہیں بن سکتے. دیکھیں شفا, بات یہ ہے کہ جب معاشرے شعوری طور پر بہت لو ہوتے ہیں نا تو وہ پھر گروہی مفادات کے لیے کام کرتے ہیں. جب معاشرے شعوری طور پر بلند ہونا شروع ہو جاتے ہیں تو وہ سچ کے ساتھ ہوتے ہیں. دیکھیں میں آپ کی مثال دیتا ہوں. یہاں ہوا کہ وکیلوں نے آ کے ڈاکٹروں کو تنگ کیا تو ڈاکٹروں نے جا کے وکیلوں کے سارے چیمبر جلا دیے, اور اس کے بعد جب ڈاکٹروں اور وکیلوں نے یہ کیا کہ لاہور کے ایک ہسپتال میں جا کر جو مریض لیٹے ہوئے تھے کارڈک وارڈ میں ان کی ڈرپیں کھینچ لی اور شیشے کے ساتھ آئی سی یو کو توڑ دیا. اچھا, اب یہ جو ایکٹیویٹی ہے اگر آپ اس کو پالیٹکس کہتے ہیں تو یہ پالیٹکس نہیں ہے, یہ گروہی مفادات ہیں. میں وکیل بھائی ہوں, میں وکیلوں کے ساتھ ہوں. میں ڈاکٹر بھائی ہوں, میں ڈاکٹر کے ساتھ ہوں. یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے تھی کہ میں بنو خزرج قبیلے کا ہوں, میرے قبیلے کے ایک بندے کو مارا گیا, لہٰذا میں دوسرے قبیلے کی تمام عورتوں کو پکڑ کے لے جاؤں گا اور میں اس کو مار دوں گا. جب معاشرہ شعوری طور پر بہت لو سطح پر ہوتا ہے تو لوگ گروہی مفادات کے ساتھ ہوتے ہیں, سچ کے ساتھ نہیں ہوتے. ہمارا معاشرہ بدقسمتی سے شعوری طور پر اس سطح پر ہے جہاں لوگوں کے لیے سچ کی اہمیت نہیں ہے, گروہ کی اہمیت ہے. میری جٹ برادری کو اگر کچھ ہوا تو میں لڑ پڑوں گا, میرے پنجابی بھائی کو کچھ ہوا تو میں لڑ پڑوں گا, اور یہی یونیورسٹی میں ہے. بالکل لسانی بنیادوں پر. اچھا اب چلے اگر ہم کہیں کہ جی تربیت ہوگی معاشرے کی تو اس میں تو نسلیں لگ جاتی ہیں اور وقت بڑا لگتا ہے اس کے اندر. ابھی اگر ہم اس طرح کی چیزوں کے سلوشن کی طرف جائیں تو کیا اس وقت آج کے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے اسٹوڈنٹ یونینز پر کیا پابندی ہونی چاہیے یونیورسٹیز میں اور کالجز میں آپریٹ کرنے کے لیے یا نہیں؟ میرے خیال میں اس وقت تو ایکیوٹ فیز ہے اور اس حالات میں تو فوری پابندی لگا دینی چاہیے, لیکن اس انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ کہ ہم یہ پابندی کس طریقے سے بتدریج اس کو ہم ہٹائیں گے اور اس کے لیے کیا اقدامات کیے جائیں گے. اس کے ساتھ ایک پیرلل فیکلٹی ڈیولپمنٹ کی بھی ضرورت ہے. ہمارے اب اساتذہ وہ نہیں رہے, وہ اقبال کا شعر ہے نا, نہ وہ حسن میں رہی شوخیاں, نہ وہ عشق میں رہی مستیاں, نہ وہ غزنوی میں تڑپ رہی, نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں. اب نا مسئلہ یہ ہے کہ اب نا سمجھ نہیں آتا کہ کون سے, میں بھی کچھ تھوڑی شاعری کرتا ہوں. میرا ایک شعر یہ ہے کہ جہاں دیکھو صفے ماتم بچھی ہے, جہاں دیکھو, بلکہ آپ اگر آپ کا وقت ہوگا تو میں پوری غزل سناؤں گا, فی الحال ایک شعر ہی سنیے. جہاں دیکھو صفے ماتم بچھی ہے, جی جی سنائیے. جہاں دیکھو صفے ماتم بچھی ہے, یہاں ایک بات کا رونا نہیں ہے. یہاں ایسا نہیں ہے کہ صرف ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہیں انہی کا ہی پرابلم ہے, ہمارے اساتذہ کا بھی پرابلم ہے, پھر جو ہمارے اوپر پالیسی میکرز ہیں ان کا بھی پرابلم ہے. میرا یہ خیال ہے کہ اس سلسلے میں اگر میرے اختیار میں ہو تو میں ایک ملکی لیول کی ٹاسک فورس بناؤں اور بہت بڑے ایجوکیشنسٹ کو اور پالیٹکس کے کچھ لوگوں کو اس کا ممبر بناؤں. وہ بیٹھ کر فوری طور پر تو یہ ان پر پابندی لگا دیں, اس کے بعد ایک پورا چارٹر بنائیں, ایک پورا لاہے عمل بنائیں کہ اس طریقے سے سٹیپ وائز ہم دوبارہ انسٹیٹیوشنز کے اندر اسٹوڈنٹس کی پارٹیسپیشن پالیسی میکنگ کے اندر کریں گے. اس وقت یہ کرنے کا کام ہے. بالکل صحیح ہے جی. بہت شکریہ ادا کریں گے ڈاکٹر جاوید اقبال ہمارے ساتھ موجود ہیں, سرجن ہیں, لوگوں کو علم کی روشنی سے مالا مال کر رہے ہیں, اور کوشش ان کی بھی یہی ہے ہماری طرح کہ معاشرے کی بھی تھوڑی سی ریکنسٹرکشن اور ریجوینیشن کی جائے.